बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हुसैन इकबाल है और मेरे साथ एतजाज नकी साहब। एतजाज साहब, पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट में आज जो फिर दो केसेस की सुनवाई हुई, एक वही लेवल प्लेइंग वाला जिसकी कल भी हुई और मिसिंग पर्सन वाला। यहाँ पे केसेस पे बात करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा कि काजी साहब के पास जब केसेस आते हैं, एक केस आता है नवाज शरीफ के हवाले से, जिसमें अगर देखा जाए कि जो सियासतदान है उनकी ताहयात नहली की बात होती है, नवाज शरीफ साहब को उसका जो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कोई ना कोई फायदा जरूर पहुंचाया जाएगा या पहुंचता है उस केस से। उस पे ईसा साहब की और सुप्रीम कोर्ट की जो बॉडी लैंग्वेज है, जो जेस्चर है, वो बिल्कुल डिफरेंट होता है। और जैसे ही वो कोई केस आता है तहरीके इंसाफ को, जिससे कोई रिलीफ मिलता नजर आए, या तहरीके इंसाफ के हवाले से किसी शख्स की बात हो, किसी शख्स का हवाला दिया जाए जो जिसका ताल्लुक तहरीके इंसाफ से हो, तो फायद ईसा साहब की जो बॉडी लैंग्वेज है वो तब्दील हो जाती है, वो अग्रेसिव टोन में आ जाते हैं। वो हमेशा बरहमी का इजहार करते हैं, जो भी तहरीके इंसाफ से रिलेटेड वकील हो या कोई फरीक हो या कोई केस हो, उसमें ये तासुब नजर क्यों आता है? देखिए, तासुब तो खैर आपने जरा एक सख्त लफ्ज कह दिया है। मेरा ख्याल है कि उसके बैकग्राउंड में, उसके पस मंजर में बहुत सी चीजें हैं जो एग्जिस्ट करती हैं, लेकिन आज जो हमने जिस तरह के रिमार्क्स देखे हैं आज के केस के लापता मिसिंग पर्सन्स के हवाले से कह रहे हैं, उसमें भी जो टोन थी उसमें यकीनी तौर पर खुद जो बलूचिस्तान के मिसिंग पर्सन्स हैं उसके हवाले से भी जो चीफ जस्टिस साहब का रिमार्क्स है वो हमारे सामने है। उसमें उन्होंने बड़े सख्त रिमार्क्स दिए कि जनाब आप ये कर रहे हैं, लेकिन उसका एक दूसरा पहलू भी है। अच्छा, इसी तरह उन्होंने जो खालिद लांगू का केस है, खालिद लांगू के हवाले से जो रिमार्क सामने आए हैं, उन्होंने कहा कि वो किस तरह से उन्होंने करप्शन की और नैब ने किस तरह से उनको रिलीफ दिया, वहां पे भी हमें ये अग्रेसिव टोन नजर आई है। इसी तरह पीटीआई के हवाले से केसेस में भी हमें ये अग्रेसिव टोन नजर आती है। आप ये कह रहे हैं कि जाहिर है उस वक्त रिमार्क्स मुख्तलिफ होते हैं जब लेवल प्लेइंग फील्ड की बात हो, या लाहली केस के रिमार्क्स का आपने अभी जिक्र किया। लाहली जब यहाँ नवाज शरीफ का जाहिर है तो उसमें वो बार बार कहते रहे कि 5 साल की मुद्दत है, पार्लियामेंट ने तरमीम की है तो उसके तहत ही ये मामला आगे चलेगा। मेरे ख्याल में कुछ चीजें हो सकता है कि वो इल्जामात जो पीटीआई के कारकुनान लगा रहे हैं और उसका एक खास पस मंजर भी है, वो अपनी जगह पर हो, लेकिन टेक्निकली बहुत सी चीजें जो है उसमें अगर उस केस के और इस केस को आप कंपैरिजन करेंगे तो उसमें थोड़ा सा फर्क होता है। तो जाहिर है फिर उसके हिसाब से आपका रवैया भी होगा, टोन भी होगा, रिमार्क्स भी होंगे। लेकिन आज जो रिमार्क सामने आए कि जनाब आपने लतीफ खोसा साहब पेश हुए जी जी और चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि आपने जो एप्लीकेशन दी है और जो कुछ आपने लिखा उसके नीचे आपका सरदार लतीफ खोसा लिखा हुआ है। जी जी तो आपने ये सरदार क्यों लिखा है? सरदारी निजाम तो खत्म हो गया, आपके दौरे हुकूमत में सरदारी निजाम खत्म हुआ था और आपके बेटे भी सरदार हो गए हैं अब। जी जी। तो उन्होंने माजरत की, उन्होंने कहा जी वो टाइपिस्ट ने वो कर दिया है, तो मैं लेकिन उनको कह दूंगा एतजाज कि मेरे साहब, ख्याल में जी यहाँ पे सवाल ये है, पर्सनल चीजें ये हैं। खड़ा होता है जी। कि अब जो सरदार तारिक मसूद साहब हैं, जो करीबी दोस्त भी हैं फैज ईसा साहब के, और सुप्रीम कोर्ट में एक्टिंग जो चीफ जस्टिस है वो भी वो रहे जब ईसा साहब छुट्टियों पे थे, उनका जो सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पे है उस पे जो नाम लिखा है उसके साथ भी सरदार लिखा हुआ है, तो वहां पे बरहमी क्यों नहीं आती? फिर वही आ जाता है ना। आप कहते हैं मैं सख्त लफ्ज यूज करता हूँ, तासुब, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखेंगे एक दोहरा में आ रहा है कि अगर सुप्रीम कोर्ट का जज लिखे तो उसको आप साथ बिठाते हैं, उसको आप एक्टिंग चीफ जस्टिस भी बना के चले जाते हैं, ठीक है। और जहाँ पे आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात करें, उनका कोई बंदा इस तरह की हरकत करे, और ये कोई इतना बड़ा इशू नहीं था, ये एक पर्सनल अटैक था। ठीक। वो आप या तो फिर सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट से वो चीज हटवा दी जाए कि वहां पे जो सरदार तारिक मसूद साहब का नाम है उसके साथ से भी सरदार हटा दें। इस वजह से शायद मैं कहीं कहता हूँ कि तासुब जो है वो नजर आता है। नहीं, जी यकीनन जाती अटैक्स जो हैं वो नहीं होने चाहिए। और लतीफ खोसा साहब, खोसा एक ट्राइब है, उसके साथ एक लकब है, सरदार का लगता है, उसके लिए जरूरी नहीं कि सरदारी निजाम हो। जी जी तो मेरे ख्याल में ये खुद चीफ जस्टिस साहब भी इसको जानते हैं। आपने बिल्कुल सही एक पॉइंट उठाया कि उसमें फिर अगर सरदार पे एतराज है तो फिर सबके साथ ही ये होना चाहिए। हाँ, अलबत्ता उसको जरूर माफ कर देना चाहिए जिसका जाती नाम ही सरदार है। मोहम्मद सरदार किसी का नाम हो तो उसको तो आप नहीं कर सकते। तो ये तो खैर मेरे ख्याल में आमतौर पर अदालतों में रिमार्क्स में ये बातें सामने आती हैं। अब जाहिर है लतीफ खोसा साहब के हवाले से ये खुद वो उसका क्या रद्द-ए-अमल देते हैं क्या नहीं देते, लेकिन एक एग्रेसिवनेस हमें मौजूदा केसेस के रिमार्क्स में नजर आती है। और ये आते ही यानी जब से जस्टिस साहब काजी काजी साहब ने ये मनसब संभाला है
तब से ही हमें ये नजर आ रहा है, मुख्तलिफ लोगों की सरजनिश करना, ये सारी चीजें हैं। मगर बात ये है हुसैन साहब के केस जो चल रहा है इस वक्त, लापता अफराद केस हो या लेवल लेवल प्लेइंग प्लेइंग का हो। फील्ड की बात हो, उसकी नोयत के हवाले से फैसला क्या आता है? बुनियादी चीज ये होती है कि जो जज साहबान होते हैं, रिमार्क्स बाज दफा आप मजाक में भी बाज दफा कुछ बात कर देते हैं, दोनों जानिब से वकील भी कर देते हैं, जज साहबान भी उसका जवाब दे देते हैं, लाइटर नोट पे भी बात हो जाती है। लेकिन जो फैसला होता है वो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि रिमार्क्स के शायद इतने असरात मुरतब नहीं होते पब्लिक पर, लेकिन फैसले के असरात मुरतब होते हैं, रियासत पर उसके असरात मुरतब होते हैं, आम आदमी पर उसके असरात मुरतब होते हैं। इस वक्त क्या लेवल प्लेइंग फील्ड है कि नहीं है, ये आपको मुझे इस रियासत के हर शहरी को वाज़ेह तौर पर नजर आ रहा है। फैसला उस पर क्या सामने इस आता है पर वो फैसला इसको आ डिसाइड चुका करेगा। है ऑलरेडी। नहीं सुप्रीम अभी कोर्ट एतजाज साहब इस जी पे फैसला दे चुकी है कि इलेक्शन कमीशन की ये जिम्मेदारी है। जब क्या जस्टिस लेवल मंसूर प्लेइंग अली फील्ड शाह साहब बरकरार थे करें जी। और वो जो साथ कौन से जज साहब थे वो दूसरे जस्टिस चलें खैर हाँ मेरे जहन में दो नहीं, हम याद जजेस है ने और बड़े सख्त रिमार्क्स दिए दो थे दो रुकनी बेंच और ये ने फैसला पहले आ चुका है। उस फैसले की धज्जियां, उसका फैसले का मजाक उड़ाया गया इलेक्शन कमीशन की जानिब से। और उसके बाद ये एप्लीकेशन गई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तौहीन अदालत के चक्कर में जी कि जनाब आपने फैसला दिया है और उसके बावजूद जो कागजात की जांच पड़ताल है ना उसमें कोई लेवल वो प्लेइंग हमें नजर आ नहीं रही दिया है जा रहा ना, जी। लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दिया जा रहा। तो तो मैं कह रहा हूँ इस पे अगर कोई फैसला आता है, कोई एक्शन लिया जाता है, कोई हुक्मनामा जारी किया जाता है इलेक्शन कमीशन को, तो यकीनन उसको देखा जाएगा ना। एक लेकिन फैसला तो एतजाज देखें, वो तो पहले आपने इदारे को कहा कि जनाब इलेक्शन कमीशन जो है फैसले अदालतों के अगर आप देखें तो वो शायद अदालतों के मुंह पे मारे जा रहे हैं वापस कि जो जिन्होंने उन पे अमल दरामद कराना है इदारों ने वो इस वक्त तो नहीं मान रहे। ठीक है इलेक्शन कमीशन ने इनकार कर दिया। आज पेशावर हाईकोर्ट के बाहर से जिस तरह वो ईमान ताहिर को उठाया गया, हालांकि वो कोर्ट से राहदारी जमानत लेके निकली और उसके बाद भी जो पुलिस ने कहा ये आपका फैसला है, राहदारी जमानत ये आपके मुंह पे है अदालत के, हम तो उठाएंगे, और वो उठा के ले गए। और वहां पे जब आप एक मनसब पे हैं तो आपको इन तमाम तर चीजों का ख्याल रखना पड़ता है। अब मैं जिक्र करता हूँ यहाँ पे आज फिर से इमरान रियाज खान साहब की बात हुई जी और जो मिसिंग पर्सन केस में शुएब शहीन साहब ने जब जिक्र किया उनका, और उन्होंने कहा कि जी इमरान रियाज खान साहब ने कहा है कि वो अदालत से दरख्वास्त ये करते हैं कि उनको सिक्योरिटी फराहम की जाए, वो अदालत में पेश होना चाहते हैं। जिस पे फैज ईसा साहब कहते हैं कि जनाब मैं टीवी नहीं देखता, ठीक है, वो आए और आके जनाब यहाँ पे बात करें जो भी उन्होंने करनी है। जिस पे उन्होंने कहा कि जी आप उनको सिक्योरिटी फराहम करें। फैज ईसा साहब इस पे भी अग्रेसिव हो गए। उन्होंने कहा कि जी मैं उनको रेड कारपेट बिछा के दूं या मेरे पास कोई फौज है। तो सर अगर आपकी जिम्मेदारी है, आप एक ओहदे पे फायद है, ठीक है, और ये कोई छोटा ओहदा नहीं है। इस वक्त आप निजाम अदल के सबसे बड़े ओहदे पे बैठे हुए हैं फैज ईसा साहब, और उसके बावजूद आपकी जानिब से ये बातें कि जनाब मेरे पास कोई फौज नहीं है या कोई इस तरह की चीज नहीं है, आपकी जिम्मेदारी नहीं बनती कि कोई भी पाकिस्तानी शहरी जो सुप्रीम कोर्ट में आना चाहे उसको बाहिफाजत आने की और जाने की भी इजाजत है। अच्छा, उसमें ना मेरे ख्याल में वो ये डिमांड कर रहे हैं कि आप दरखास्त दे देना इस बात की। आप ये कहें कि जी टीवी पे उन्होंने आपसे दरखास्त की है, तो अब ये तो कोई बात नहीं है ना कि टीवी पे दरखास्त की है तो उस पे एक्शन ले लिया जाए। माजी में ऐसा होता भी रहा है, बहुत से ऐसे आप सुमोटो की बात कर रहे हैं, वो आते ही इन्होंने कहा कि एज फॉर नोटिस जो है ना उस तरह से नहीं। लेकिन ये बात रिबास की आप बात कर रहे हैं तो यकीनन ये अग्रेसिव अगर दरखास्त आती है, या वो ये कह सकते हैं जज जो है वो ये कह सकता है सिक्योरिटी पे अहकाम जारी करें कि उनको मुकम्मल तौर पर सिक्योरिटी दी जाए, उनकी जान को खतरा है या इससे पहले इस तरह के वाकयात हो चुके हैं, तो ये अहकाम तो दिए जा सकते हैं। अगर वो नहीं दे रहे, उसमें अग्रेसिव हो गए तो यकीनन उस पे जरूर सवाल उठता है। लेकिन ना ये तो रिमार्क्स है ना, अगर दरखास्त दे दी गई है, ये जो टेक्निकली तकाजे हैं अदालत के, वो अगर पूरे कर दिए गए हैं वकील की जानिब से और वो आ रहे हैं, वो एतजाज दरखास्त दे रहे हैं, साहब मैं इस केस में आना चाह रहा हूँ लेकिन मुझे सिक्योरिटी फराहम कर दी काजी जाए। साहब ये कहते हैं मैं टीवी नहीं देखता, जी लेकिन उनको अबसार आलम का भी पता है, उसको वो कोट करते हैं। उनको वो जो दूसरे थे मतीउल्लाह जान साहब, जब उनको उठाया गया उस केस का भी जिक्र हुआ वहां पे, ठीक है, उनको भी कोट करते हैं। फिर काजी साहब ये कहते हैं जी इमरान रियाज असर और रसूख वाला बंदा है तो उसको जो है वो क्यों नहीं आ सकता यहाँ पे, ठीक है। अब शायद काजी साहब को लगता है कि जो फेम है ना उसको असर और रसूख कहते हैं, क्योंकि वो बंदा कितना फेमस है। हालांकि कोई भी अगर आप देखें तो सरकारी ओहदा जो है वो इमरान रियाज के पास कभी नहीं रहा। अब सार आलम साहब के पास रहा है, सारा आलम साहब चेयरमैन पैमरा रह चुके हैं। उनको आप कहते हैं कि जनाब वो असर रसूख वाला बंदा है और सारा आलम जो बेचारा था वो असर रसूख वाला बंदा नहीं है। तो ये डबल स्टैंडर्ड नजर आते हैं, नहीं डबल स्टैंडर्ड्स की मैं बात कर रहा हूँ। देखें, दोनों बातें अपनी जगह पे दुरुस्त है। फिर वही बात है,
آپ اس کو سیاسی بیان سمجھے یا جو بھی سمجھے، بات یہ ہے کہ اثر و رسوخ سے چیف جسٹس صاحب کا کیا مراد ہے وہ بہتر بتا سکتے ہیں، اور یہ کس اثر و رسوخ کی بات ہو رہی ہے جو کل کسی کے پاس تھا آج کسی اور کے پاس ہے، تو میرے خیال میں ان کا اشارہ اس جانب ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ کوئی اثر و رسوخ والا ہے یا نہیں ہے، اگر وہ کسی کیس میں کورٹ سے التجا کر رہا ہے کہ جناب اس معاملے کو دیکھا جائے، وہ ریکویسٹ کرتا ہے یا وہ اپلیکیشن دیتا ہے، وہ قانونی تقاضے پورے کرتا ہے، وہ آتا ہے، تو کسی کا اثر و رسوخ ہو یا نہ ہو، کورٹ کی یہ ذمہ داری ہے کہ اس کو سنے، دونوں جانب سے سنے اور پھر جو شواہد ہیں اس کی بنیاد پر فیصلہ کرے۔ اچھا ٹی وی نہیں دیکھتا آپ نے کہا ہے، یقیناً میرے خیال میں چیف جسٹس صاحب نے اس منصب کے سنبھالنے سے پہلے ٹی وی دیکھتے ہوں گے نا، جی اس کے جی بعد شاید نہیں دیکھتے ہوں کیونکہ مطیع اللہ جان کا آپ نے حوالہ دیا، آپ سار عالم کا حوالہ دیا، وہ اس سے پہلے کی باتیں ہیں۔ آج کل جب سے وہ چیف جسٹس بنے ہیں اس کے بعد اگر کوئی ایسی ریکویسٹ آئی ہے تو یقیناً وہ ٹی وی اچھا نہیں دیکھتے رضا ہوں گے۔ صاحب اور میں اس میں یہ ایڈ کر دوں، یہ ویسے پوری دنیا میں ایک ضرور سٹینڈرڈ ہے کہ جج صاحبان جو ہیں کوشش یہ کی جاتی ہے کہ وہ سوشل انٹریکشن بھی کم کریں جی جی اور یا ٹی وی اور خبریں جو ہیں وہ اس سے بھی دور رہیں، امپریس نہ ہو جائیں، اگر وہ دیکھیں بھی تو اس کا امپریشن جو ہے ان کے فیصلوں میں نہیں سر آنا چاہیے، انصاف دینا ان کا یا کام ہے تو سوشل کم میڈیا سے کو کم دیکھ رہے انصاف تو دیں۔ ہیں۔ اب آج انہوں نے کہا کہ جناب میں عمران راز خان کو نہیں جانتا، کل بھی انہوں نے یہ بولا۔ اب جو عثمان ڈار کی والدہ ہیں انہوں نے بھی آج گفتگو کی، انہوں نے کہا جناب آپ مجھے بلائیں، میں آپ کو بتاتی ہوں عمران ریاض کون ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس فیملی کے ساتھ بھی اب اوور آل اگر بات کریں تو قاضی صاحب جس عہدے پہ فائز ہیں ان کو چاہیے نہیں، آخر میں آپ بس مجھے اس پہ کمنٹ دیں کہ جو حالات وہ الیکشن سے دیکھ رہے ہیں، اور الیکشن کی ذمہ داری آپ نے خود اپنے کاندھوں پہ اٹھائی نا کہ میں کرواؤں گا الیکشن، سپریم کورٹ کروائے گی الیکشن اور حکم جاری کیا اور سارا کچھ، پھر صرف الیکشن کروا دینا تو کافی نہیں ہے۔ الیکشن اگر صاف اور شفاف نہیں ہوتے، ٹھیک ہے، اور جو بظاہر نظر آ رہا ہے کہ نہیں ہوتے، آپ بھی دیکھ رہے ہیں روز جس بنیاد پر شاید ضیاء صاحب کے دور میں اس طرح کی چیزیں دیکھی گئی تھی، اور اس کے بعد سے اب آ کے اس قدر مطلب جو کسی کو دبانے کی کوشش، ایک پارٹی کو سائڈ پہ لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور سپریم کورٹ اس کا اعتراف کر چکی ہے۔ جس 22 دسمبر کے فیصلے کی آج ذکر کیا قاضی صاحب نے، اس میں سپریم کورٹ نے اس چیز کا اعتراف کیا کہ جو اس وقت پاکستان کی مقبول ترین پارٹی ہے پاکستان تحریک انصاف، اس کو سائڈ پہ لگایا جا رہا ہے اور عمران خان کو حصہ نہیں لینے دیا جا رہا۔ اور اسی وقت سائفر کے بھی ساتھ جب سماعت ہوئی تو اس میں انہوں نے رہائی کا بھی، ضمانتوں کا بھی جو ہے وہ عدلیہ کی جانب سے حکم آیا۔ اب ان تمام تر معاملات پہ کیا قاضی صاحب کو آنکھیں بند رکھنی چاہیے اور اس چیز کا انتظار کرنا چاہیے کہ کوئی آئے مجھے جگائے اور اس کے بعد میں جاگوں، یا ان کو خود سے جاگنا چاہیے؟ دیکھیں الیکشن کروانا تو سپریم کورٹ کا کام نہیں ہے نا، الیکشن تو الیکشن کمیشن ہی سر ذمہ کروائے گا، داری تو یہ لی بات ہے تو نا انہوں درست ہے۔ نے۔ نہیں ذمہ داری انہوں نے کہا الیکشن کروائے جائیں، 8 فروری جی کی جو ڈیٹ آئی ہے، یہ کورٹ نے اگر یہ کیا ہے تو بنیادی طور پر یہ بھی کورٹ کا کام نہیں تھا۔ الیکشن کروانا الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے، آئین میں درج ہے کہ اس ٹائم پیریڈ میں آپ الیکشن کروائیں گے اور صاف شفاف الیکشن کروائیں گے، لیول پلینگ فیلڈ دینا یہ بھی الیکشن کمیشن کا کام ہے۔ عدالت متعلقہ ادارے کو احکامات جاری کر سکتی ہے، ٹھیک ہے، ہدایات جاری کر سکتی ہے کہ الیکشن وہ کنڈکٹ لیکن کروائیں۔ ان اب اگر وہ احکامات پہ عمل ادارہ درآمد بھی تو عدالت نے اگر کروانا ہے اگر نا۔ وہی میں بات کروں، اگر وہ ادارہ اس کی وائلیشن کر رہا ہے تو اس پہ آپ جب کورٹ میں جائیں گے کہ جناب اس یہ ادارے نے وائلیشن کی ہے، میں اس کے اگینسٹ فریق ہوں، تو تو وائلیشن پھر ہوتی نظر کیوں نہیں آ رہی؟ یہی تو میرا سوال ہے، دیکھیں ہو رہی ہے نا احتجاج صاحب نہیں، اگر وائلیشن؟ وائلیشن نظر آ رہی ہے، آپ کہتے ہیں کہ جج جی صاحب جو ہیں معزز چیف جسٹس صاحب، وہ وائلیشن نظر آ رہی ہے تو وہ الیکشن کمیشن کو بلا لیں، اس کو نوٹس لے تو لیں آج خود نوٹس اور کا اختیار وہ نہیں ہے ان کریں کے پاس، چلیں اختیار۔ پریکٹس پروسیجر کے بعد اگر اختیار ان سے یہ لیا نہیں گیا، صرف یہ کہ ایک کمیٹی تشکیل دی جائے گی اور اس کے کمیٹی جو ہے وہ اس چیز کا فیصلہ کرے گی کہ لینا کہ نہیں لینا، اور کچھ کریں تو صحیح، کچھ لوگوں کو بتائیں تو صحیح، کوئی میسج ہی اپنی طرف سے بھیج دیں کہ جناب جو ہو رہا ہے یہ غلط ہو رہا ہے، اس کو ٹھیک ہونا تو چاہیے یا نہیں ہونا اس چاہیے۔ پہ انہوں نے کل بھی ریمارکس میں یہ بات کی ہے کہ جو وکلاء یہ کہہ رہے ہیں وہ درخواست دے دیں نا، شیخ رشید صاحب آ کے درخواست دے دیں، وہ اپنا تو سر وہ کیس آج بھی لڑ انہوں لیں، نے کہا کہ وہ عمران کیوں ریاض نہیں بھی آ آتے؟ جاتے ہیں، شیخ رشید بھی آ جاتے ہیں، لیکن اگر وہ واپس ان کو نہیں جانے دیا جاتا، یا جس طرح آج ایمان طاہر کو اٹھا لیا گیا ہے، اگر ان کو اٹھا لیا جاتا ہے، غائب کر دیا جاتا ہے، اس کا ذمہ دار کون ہوگا پھر؟ نہیں اس پہ بھی یقینی طور پر بات کری، ہم پہلے ابتدا میں اس کا جواب دے چکے ہیں، لیکن میں یہ بات کر رہا ہوں کہ شیخ رشید، جسٹس مسرت ہلالی کے ریمارکس آج آپ نے سنے، جی جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ نے کہا کہ جو شخص اپنے بات آ کے نہیں کر سکتا وہ کسی اور کی کیا بات کرے گا، پھر پولیٹیشین ہے نا آپ سیاست دان ہیں، آپ لوگوں کے حقوق کی بات کرتے ہیں، آپ مجھے پولیس اٹھا کے لے جائے گی اس لیے آپ سپریم کورٹ نہیں آئیں گے، تو یہ بھی بات نہیں ہے۔ ہاں اچھا، یہ سپریم بات کورٹ کو درست کچھ ہے، نہیں کرنا چاہیے، سپریم وہ کورٹ کو بیٹھی رہے؟ کرنا چاہیے۔ صحیح حسین صاحب اس کا صحیح جواب ہم ابتدا میں دے چکے صحیح۔ ہیں کہ سپریم کورٹ کو اگر یہ درخواست سامنے آتی ہے سیکورٹی فراہم کرنی چاہیے، ہمارے پاس بہت سے ایسے کیسز میں ہیں، سابق چیئرمین پی ٹی آئی کا کیس ہے، اقتدار اس میں صاحب کورٹ نے دیکھیں، یہ آپ احکامات صحیح کہہ دیے رہے ہیں، ان کو کہ جانا چاہیے، سیکورٹی آواز فراہم اٹھانے کے کریں، لیے جانا چاہیے، تو وہ آئیں تو وہ باہر نکلتے ہیں، جی۔ آتے ہیں، اور جس طرح کا حالات چل رہے ہیں ان کو پھر اٹھا لیا جاتا ہے، تو ایکشن تو ایٹ دا اینڈ پھر بھی سپریم کورٹ نے تو لینا سر نا۔ وکیل درخواست تو دے گا نا،
یہ بات درست ہے اس بات کے قطع نظر، مگر اگر آپ یہ کہیں کہ اس وجہ سے وہ درخواست نہیں دے رہے کہ ان کو سیکیورٹی کی وجہ سے اٹھا لیا جائے گا، اس لیے شیخ رشید صاحب فریق نہیں بن رہے کیس میں. اور دوسری جانب وہ جو تاج نہلی والا کیس ہے اس میں سپریم کورٹ خود سے اشتہار جاری کرتی ہے کہ جو الیکشن ایکٹ ہے اس میں جو تاج نہلی کا معاملہ وہ کچھ اور ہے، اور جو آرٹیکل آئین ہمارا کہتا ہے وہ اس میں کچھ اور ہے. تو اس کیس کو بڑی جلدی سے نمٹایا بھی جا رہا ہے، سنا بھی جا رہا ہے، اور سپریم کورٹ کی خود سے یہ کوشش ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے نااہلی کے معاملات جو ہیں ان کو وہ ختم کر دیا جائے، یا جس طرح انہوں نے کل کہا کہ معمولی وجوہات پہ جناب کسی کو جو ہے وہ نہیں نااہل کرنا چاہیے. یہ سپریم کورٹ کے کل کے ٹھیک ریمارکس ہے. فیصلہ ابھی اس کا بھی آنا ہے، وہ بھی دیکھیں گے کہ کیا کیا فیصلہ آتا فیصلہ ہے، کیا کہتے فیصلہ کیا ہیں، آتا بالکل ہے. صحیح. لیکن لیکن میرا آپ الیکشن ایکٹ کی بات کر رہے ہیں حسین صاحب، الیکشن ایکٹ میں پارلیمان کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ ترمیم کرے، قانون سازی کرے، اور یہی ریمارکس آئے ہیں. اگر الیکشن ایکٹ میں پارلیمان نے 5 سال کی مدت طے کر دی ہے جو گزشتہ یہ ابھی پارلیمان تھی، تو اس کے بعد وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں نا، پھر جج کا تو یہ کام نہیں ہے کہ وہ اگینسٹ دا آئین کوئی فیصلہ دے گا. اگر ترمیم میں 10 کی بجائے 5 سال کی مدت کر دی گئی ہے تو اب جج نے اسی آئین کے تحت جو پارلیمان نے بنایا اسی کے روشنی میں فیصلہ دینا ہے. کورٹ ہمیشہ آئین کی تشریح کرتی ہے، آئین بناتی نہیں ہے. ٹھیک ہے، اگر آئین کی تشریح میں ان کو یہ لگ رہا ہے نہیں جی 10 سال ہونی چاہیے، تو میرے خیال میں اس میں پھر فیصلہ آ جائے لیکن گا. کورٹ ہمیشہ دیکھیں، ہم نے جو دیکھا ہے کہ جب 2018 کی تشریح تھی وہ کچھ اور تھی، انہی فیصلوں پہ تاحیات نااہلی وہ بھی سپریم کورٹ کی جانب سے کی گئی تھی، تو اس وقت اور کیا ترمیم ہو چکی تھی پارلیمان نہیں میں؟ ترمیم نہیں ہوئی تھی. لیکن دیکھیں بہت سے معاملات ہیں، جب یہ رجیم چینج والا آیا اس میں بھی جو نااہلی کے معاملات تھے کہ جو لوگ ووٹ دیں گے ان کو بعد میں وہ الیکشن لڑنے کی اجازت بھی دے دی گئی دوبارہ سے. تو یہ کورٹ کا تو تشریح چینج ہوتی رہتی ہے ہمیشہ، وہ جب کوئی چیف جسٹس چینج ہوتا ہے وہ اپنی مرضی سے تشریح کر دیتا ہے. تو ٹھیک ہے، اس کو بھی دیکھیں. اور ہم خود کہتے ہیں کہ جناب نواز شریف صاحب کو بھی موقع دینا چاہیے، لیکن الیکشن لڑنے کا، سلیکشن کروانے کا موقع نہیں دینا چاہیے. بات تو یہ ہے نا کہ عوام فیصلہ کرے، آپ میں یا جمہور جس کو کہتے ہیں وہ فیصلہ کرے، وہ ووٹ ڈالے. لیکن جو تمام تر انتخابات کا معاملات ہیں اس کی بھی سپرویژن کسی نہ کسی کو کرنی ہے. اگر الیکشن کمیشن اس میں ناکام ہے تو آخر پہ پھر راستہ دوبارہ عدالتوں کا ہی بچتا ہے، بالکل اور صحیح. بجائے اس کے کہ بہت دیر ہو جائے ٹائم پہ آپ کہتے عدالتوں ہیں کہ کو ہائی پہلے کورٹ کوئی جانا فیصلہ لے چاہیے. لینا چاہیے. بالکل صحیح. بہت شکریہ طاہر صاحب آپ کے ٹائم کا. باقی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے. پاکستان زندہ باد.